बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत वलीम है। खुदा करे जहाँ भी आप लोग रहें खुशबाश रहें, अल्लाह की अमान में रहें, हमेशा आप लोग बखैर वाफ़ियत रहें। इस वक्त जो ताज़ा तरीन सूरत हाल है, हमारे DGI SPR की एक प्रेस ब्रीफिंग होती है और उसके बाद कुछ तब्दीलियाँ हमें सियासी मंजरनामे पर नज़र आती हैं। वो सियासी मंजरनामा कुछ इस तरह से तब्दील होता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो मरकज़ी सेक्रेटेरिएट है वहाँ पर पुलिस पहुँचती है और तमाम रिकॉर्ड को कब्ज़े में ले लेती है और रिकॉर्ड समेत जो है वो रऊफ़ हसन साहब को भी हिरासत में रखती है और गिरफ़्तार करके साथ ले जाती है। बैरिस्टर गौहर की इत्तला थी मगर वो नहीं होते हिरासत में और एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं। कुछ इसकी तफसील मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ और ये भी आपको बताऊँगी कि जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई PTI की उसके अंदर उनका मुद्दा क्या है कि इस एक छापे की वजह क्या है, उस छापे का पोस्टमार्टम कुछ मैं करूँगी। इसके अलावा इस्लामाबाद हाई कोर्ट के हवाले से बड़ी अहम खबरें हैं। शुरू हम यहाँ से करते हैं कि इमरान खान साहब जो हैं वो तंग पड़ गए हैं और इमरान खान साहब किस चीज़ से तंग पड़े हैं, वो है उनकी सज़ा। दो किस्म की सज़ा है जिसका इमरान खान साहब को इस वक्त सामना है। पहली सज़ा तो वो है जो केसेस को मद्देनज़र रखते हुए कानूनी कह लें गैर कानूनी कह लें, इमरान खान साहब जो हैं वो इस वक्त कैद में है। जो दूसरी सज़ा जिसने उनको ज़्यादा मुश्किल में डाला है वो ये है कि इमरान खान साहब को 24/7 अगर उन्होंने TV देखना ही है तो उनको पाकिस्तान टेलीविज़न नेटवर्क दिखाया जाता है, PTV, जो कि हमारा नेशनल टेलीविज़न है। और इमरान खान साहब समझते हैं कि ये उनके लिए एक बहुत बड़ी सज़ा है। हालांकि इमरान खान साहब के लिए एक ब्लेसिंग है और वो ये समझते हैं कि ये उनके लिए ब्लेसिंग है। वो सज़ा उसके लिए कह रहे हैं कि जो लोग ये समझते हैं कि PTV दिखाने के बाद इमरान खान साहब जो हैं वो तंग आ जाएंगे और इमरान खान साहब टकरे मारेंगे दीवारों के साथ, तो इमरान खान साहब ये कह तो रहे हैं ये सज़ा है, लेकिन जो इमरान खान साहब बार बार अपनी गुफ्तगू में या संडे टाइम्स को इंटरव्यू में अगर ये बात कर रहे हैं ना कि वो अपने मुस्तकबिल के बैठ के एक प्लानिंग करते हैं कि उन्होंने क्या करना है जब वो जेल से निकलेंगे या अपनी कैद के दौरान ही उन्हें मुस्तकबिल की प्लानिंग क्या करनी है। PTV पे इमरान खान साहब को जो दिखाया जाता है या नेशनल TV जो कुछ कौम को दिखा रहा है, इमरान खान साहब उसको देख के अपनी बेहतरीन स्ट्रैटेजी बना रहे हैं। लेकिन एक चीज़ जिसका गम है रहेगा वो ये कि ये बात दुरुस्त साबित हुई कि इमरान खान साहब जो हैं उन्हें जो बताया जाता है उन्हें सिर्फ वही पता है। पहले हमें लगता था कि नहीं ये बात दुरुस्त नहीं हो सकती, इमरान खान साहब से बहुत सारे लोग मिल रहे हैं, लेकिन अब जो कुछ PTI के साथ हो रहा है उसके बाद ये मुझे कहने में कोई भी मुज़ायका नहीं है कि इमरान खान साहब को जो बताया जा रहा है सिर्फ वो वही जानते हैं। क्योंकि एक शख्स जो सिर्फ नेशनल टेलीविज़न को देखकर अपने मुस्तकबिल की पूरी प्लानिंग कर रहा है, उसको ये नहीं पता कि क्या हिजानी कैफियत है, वो नहीं जानता। उसको सिर्फ ये पता है कि गवर्नमेंट सब बहुत अच्छा कर रही है। PTI के साथ जो कुछ हो रहा है, किस दर्जे तक हो रहा है, इसका इमरान खान साहब को ना बताया जा रहा है। और यही वो वजह है कि PTI की जो लीडरशिप इस वक्त बाहर है वो अपनी मन मर्जी के फैसले कर रही है। आज PTI के जो सेक्रेटेरिएट है, मरकज़ी सेक्रेटेरिएट, पुलिस वहाँ पर पहुँचती है, तमाम रिकॉर्ड कब्ज़े में लेती है, रऊफ़ हसन को भी कब्ज़े में लेती है और चली जाती है। PTI के इस मरकज़ी सेक्रेटेरिएट से वो तमाम हल्फिया बयानात उठाए जाते हैं जो कि मखसूस नशिस्तों के बाद या PTI के जो अपने चाहने वाले हैं उन्होंने PTI को जमा कराए हैं। ये वो प्रेस कॉन्फ्रेंस का बयानिया था जो कि सेक्रेटेरिएट के ऊपर पुलिस की रेड के बाद हमारे सामने आई। बताया गया कि वो तमाम हल्फिया बयानात उठाने के लिए पुलिस का ये छापा या ये रेड मारी गई थी। मेरा सवाल ये है कि क्या किसी एक शख्स की वफ़ादारी एक कागज़ के टुकड़े पर मुनहसर है? पहले तो इस बात का फ़ैसला PTI वाले ख़ुद कर लें। फिर सिंध हाउस के अंदर जो कुछ हुआ, जिस तरह से लोगों को बचाया गया, जिस तरह से लोगों को अपने लिए बिठाया गया और जिस तरह से जोड़ तोड़ होती है, वो तो हमारी सियासत का एक अलमिया है और हम सब बहुत अच्छी तरह से वो बात ये जानते हैं। तो PTI अपने लोगों को बचाने के लिए कोई सेफ़ हाउस क्यों नहीं बना सकी? किसी सेफ़ हाउस में क्यों नहीं लोगों को मुंतकिल किया जा सका? ये दूसरा बड़ा अहम सवाल है। फिर ये बात क्यों लाजिम थी कि अगर हल्फिया बयानात PTI के मरकज़ी सेक्रेटेरिएट में है तो आपको पता है तो आपके तो घर भी महफूज नहीं है, क्यों किसी महफूज मकाम पर इन हल्फिया बयानात को, इन एफिडेविट्स को रखा गया? दूसरी बात, तीसरी बात ये है, ये वो सारी चीज़ें हैं जो शक गुजारती हैं इस बात के ऊपर कि PTI की ये लीडरशिप इमरान खान साहब या PTI के अपने वर्कर्स के साथ मुखलिस नहीं है। ये सवालात अब उठना शुरू हो गए हैं कि क्यों अपने लोगों को बचाने के लिए या क्यों उनकी जो असल मालूमात है उनको बचाने के लिए कोई तरीक़ेकार अपनाया नहीं गया। फिर ये एक थ्योरी चल रही है, मैं इसके ऊपर 50-50 हूँ, मैं इसके ऊपर कोई तस्दीक नहीं कर रही, लेकिन बड़े लोगों का ख्याल है कि रऊफ़ हसन साहब जो हैं वो अपना कद ऊंचा करना चाह रहे थे
اور پہلے بھی رؤف حسن ہو گئے یا دیگر اور لوگ ہو گئے، ان کی قیادت پر یہ الزام آ رہا ہے کہ وہ پی ٹی آئی کو اس مؤثر انداز میں نہیں چلا رہے جس میں چلانا چاہیے، اور یہ شک گزارا جا رہا ہے کانوں سے، یہ تھیری ہے اس وقت اسلام آباد کے سیاسی حلقے میں کہ رؤف حسن صاحب نے اپنے قد کو اونچا کرنے کے لیے یہ سب کچھ کروایا۔ اب مجھے نہیں پتا اس بات میں کتنی صداقت ہے یا نہیں، لیکن میں چونکہ اسلام آباد میں موجود ہوں، اسلام آباد کے اندر یہی بات چیت جو ہے وہ سب سے زیادہ چل رہی ہے۔ یہ کئی سوالات ہیں اور جو ظاہر کرتے ہیں کہ خان صاحب تک پورا سچ نہیں جا رہا اور پی ٹی آئی کی لیڈرشپ اپنی مرضی سے فیصلے کر کے عمران خان صاحب کے اوپر امپوز کر رہی ہے۔ اب جو تیسری چیز شک میں مبتلا کرتی ہے پی ٹی آئی کی لیڈرشپ کے حوالے سے، یاد رکھیں میں بار بار کہہ رہی ہوں کہ خان صاحب صرف وہ جانتے ہیں جو ان کو بتایا جا رہا ہے۔ اب 3 لوگوں کے اوپر پی ٹی آئی یہ فیصلہ کر چکی ہے کہ ہم ریفرنس لے کر آئیں گے، ضرور لے کر آئیں، عدم اعتماد جس پہ ہے ضرور ریفرنس لے کر آئیں۔ ایک ریفرنس جو ہے وہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف آ رہا ہے، دوسرا ریفرنس جو ہے وہ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ خواجہ عامر فاروق کے خلاف آ رہا ہے، تیسرا جو ریفرنس ہے وہ سکندر سلطان راجہ جو کہ چیف الیکشن کمشنر ہے ان کے خلاف آ رہا ہے۔ ضرور آنا چاہیے، ان تینوں کے اوپر آپ کو عدم اعتماد ہے، لیکن لمحے بھر کو سوچئے کہ جتنے بھی امپورٹنٹ کیسز ہیں وہ سارے کے سارے اسلام آباد ہائی کورٹ میں جسٹس عامر فاروق صاحب کے سامنے لگے ہوئے ہیں۔ اب خان صاحب کو ایک چیز بتائی جا رہی ہے تو خان صاحب اس کو سامنے رکھ کے کہہ رہے ہیں مجھے اس بندے پہ عدم اعتماد ہے، یا پی ٹی آئی کی فیصلہ کر رہی ہے کہ ریفرنس لے کر آئیں، لیکن کل بڑے اہم کیسز کی سماعت ہونے جا رہی ہے۔ پی ٹی آئی کی اپنی آفیشیل ویب سائٹ جو ہے وہ بلاک ہو گئی ہے۔ بشرا بی بی کے کیسز کی امپورٹنس اور اس کے علاوہ مزید ان کی گرفتاری کو روکنے کے لیے جو درخواستیں وہ کل اسلام آباد ہائی کورٹ میں خواجہ عامر فاروق سے سامنے لگی ہوئی ہیں، بجائے اس کے کہ خواجہ عامر فاروق کے اوپر ریفرنس لایا جائے، وہ پی ٹی آئی کی اپنی ایک ثواب دید ہے، اگر وہ کرنا چاہتی ہے کسی کے اوپر بھی کرٹیسزم یا عدم اعتماد سے بہتر نہیں ہے کہ پی ٹی آئی کی جو ایک لیگل ٹیم اس وقت جنگ لڑ رہی ہے اس پورے معاملے میں، وہ اپنے دلائل کو اپنی چیزوں کو اتنا مضبوط کرے کہ سامنے والے کو ویسے ہی آپ کرارا جواب کر دو۔ عمران خان صاحب کا عدت کیس ہو یا وہ تمام کیسز جس میں عمران خان صاحب کی ضمانتیں ہوئی ہیں، ان میں بھی پبلک کو یہ بتایا جاتا رہا کہ ان ججز کے اوپر عدم اعتماد ہے، یہ جج یہ کریں گے، یہ جج یہ کریں گے، لیکن جب لیگل بیٹل کا مقام آیا تو اس پہ سلمان اکرم راجہ ہوں، بیرسٹر سلمان صفدر ہوں اور ان کی ٹیم نے بڑا زبردست پرفارم کیا اور خان صاحب کو ان تمام کیسز سے بری کرا دیا۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ کوئی کیس اگر قاضی کے سامنے لگا ہے، کوئی کیس اگر عامر فاروق صاحب کے سامنے لگا ہے، تو اس میں لیگل ٹیم اپنے موقف کو یا اپنی دلیل کو مضبوط کیوں نہیں کرتی؟ اگر ہر شخص کے اوپر عدم اعتماد اور ریفرنس لاتے رہیں گے تو یہ ایک ٹھپا پی ٹی آئی پہ لگتا رہے گا، اور جو لگ بھی رہا ہے کہ پی ٹی آئی اپنی مرضی کا انصاف چاہتی ہے۔ پورے پاکستان کو، پوری دنیا کو پتہ ہے کہ اس وقت پاکستان میں مظلوم ترین پارٹی کون سی ہے؟ پی ٹی آئی۔ ساری دنیا جانتی ہے کہ سب سے زیادہ ووٹ بینک کس کا ہے؟ پی ٹی آئی۔ تو پھر کیا وجہ ہے کہ اپنے کیسز کو اس مضبوطی سے پی ٹی آئی لڑنے کی اہل نہیں ہو پا رہی، بجائے اس کے کہ کیسز کو لڑا جائے، ہر شخص کے اوپر ریفرنس اور عدم اعتماد کر کے کہاں تک بات جائے گی یہ پہلے سوچنا ہوگا۔ اور کیا اس بات کو آپ مضبوط مزید کرنا چاہتے ہیں کہ پی ٹی آئی یا عمران خان اپنی مرضی کا انصاف لے رہا ہے؟ عمران خان جو ہے وہ بیرک میں سختیاں کاٹ رہا ہے، اور لیگل ٹیم اور پی ٹی آئی کے جو حالیہ لیڈرشپ ہے وہ رول پلے نہیں کر رہی جو اس وقت عمران خان کو سب سے زیادہ ریکوائرڈ ہے۔ اب آتے ہیں تیسری ایک اور بڑی چیز کے اوپر، وہ چیز یہ ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ سے جسٹس سمن رفت صاحبہ ہیں، انہوں نے نوٹسز کچھ جاری کیے ہیں، یہ بہت انہوں نے حوصلہ کیا ہے۔ شہباز گل کے لاپتہ بھائی غلام شبیر کی بازیابی کی درخواست کے اوپر انہوں نے بڑے اہم نوٹسز کیے ہیں۔ یاد رہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز میں سے جسٹس سمن صاحبہ کا ذکر یا حوالہ اس حیثیت میں بھی آتا ہے کہ جو ججز یہ بات کر رہے ہیں کہ مداخلت ہے، اس میں جسٹس صاحبہ کا بھی ذکر آتا ہے، یہ بھی کہتی ہیں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر مداخلت ہے اور دباؤ ہے۔ انہوں نے اس وقت ملک کے ہمارے وزیر اعظم کو نوٹس بھیج دیا ہے، سیکرٹری داخلہ کو نوٹس بھیج دیا ہے، آئی جی اسلام آباد کو نوٹس بھیج دیا ہے، ڈی آئی جی آپریشنز کو نوٹس بھیج دیا ہے، اور ان سے کہا ہے کہ 25 جولائی کو آپ نے جواب دینا ہے۔ یہ بڑے حوصلے اور جگرے کا کام کیا جسٹس صاحبہ نے، لیکن آپ دیکھیں گے کہ 24 گھنٹے بامشکل گزریں گے، جسٹس سمن رفت صاحبہ جو ہیں یہ بھی انہی ٹرالرز کے نرغے میں آ جائیں گی جو کبھی جسٹس بابر ستار کے اوپر گند اچھالتے ہیں، کبھی جسٹس کیانی صاحب کے اوپر گند اچھالا جاتا ہے، اور ہر اس جج کو بخشا نہیں جا رہا جس نے بھی یہ بات کی کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر مداخلت ہے اور دباؤ ہے۔ لیکن یہ انہوں نے بڑے جگرے کا کام کیا ہے۔ ہوپ فار دا بیسٹ، دیکھتے ہیں کہ شہباز گل کے بھائی کی بازیابی کے حوالے سے کیا ہمارے سامنے لیٹسٹ اپڈیٹس آئیں گی۔ مجھے اجازت دیجیے، اپنا بہت سا خیال رکھیے، خدا حافظ۔